नमस्कार, आप देख रहे हैं क्या कहता है इस्लाम। मैं हूं पिनाज और लगातार हमारी कोशिश होती है इस शो के जरिए हम आपके सामने वो तमाम सवालात, वो तमाम विरोधाभासी बयान लेकर आएं जिनको लेकर इस्लाम क्या कहता है, कुरान हदीसें क्या कहती हैं, इस्लाम के स्कॉलर्स क्या कहते हैं, ये आपके सामने रखें और सही सोच, सही विचारधारा आप बना सकें या उसके बारे में और ज़्यादा पढ़ सकें। और आज जिस मुद्दे को लेकर हम आए हैं वो है, क्या इस्लाम में इज्जत के नाम पर होने वाले कत्ल, चाहे फिर वो किसी भी संदर्भ में हो, वो बेटी की लिहाज से हो, परिवार में महिला के लिहाज से हो या और कोई रिश्तों के लिहाज से हो, इज्जत के नाम पर होने वाले कत्ल क्या इस्लाम में जायज़ हैं, कहीं से भी उन्हें जस्टिफाई ठहराया गया है, और क्या ऑनर किलिंग का कोई कॉन्सेप्ट कुरान हदीसों में मिलता है, यही जानने की हम कोशिश करेंगे। हमारे साथ दो खास मेहमान इस्लाम के जानकार इस वक्त जुड़ चुके हैं। हमारे साथ मौलाना ज़बरुल कादरी साहब इस वक्त जुड़ चुके हैं, मुस्लिम धर्मगुरु हैं, इस्लाम के जानकार हैं, और हमारे साथ एडम सीकर हैं जो कि एक्स मुस्लिम हैं और एक लंबे वक्त तक उन्होंने कुरान को, हदीसों को पढ़ा, समझा और उसके बारे में जानकारी हासिल की, तो उनके अपने तर्क हैं। तो सबसे पहले मौलाना ज़बरुल कादरी साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि कुरान हदीसों में ऑनर किलिंग, इज्जत के लिए हत्या, चाहे वो किसी भी रिश्ते की हो, किसी भी शख्स की हो, लड़का लड़की, बेटा बेटी, पत्नी बहन, कुछ भी हो, क्या ऐसा कोई कॉन्सेप्ट मिलता है इस्लाम में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अला ज़ालिका हुब्बिका हबीबिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैडम, आपका सवाल बहुत बेहतर। मज़हब इस्लाम के अंदर रिश्तों का कत्ल तो बहुत बड़ी चीज़, आम आदमी, इंसान बहुत आला चीज़, किसी को ज़रर, ख़तरा या दबोचर करके इस तरह कत्ल, गारत, क़िताल, जंग, अहद, इन तमाम चीज़ों की, चाहे वो रिश्तेदार हो या ना हो, रिश्तेदार हो, बाप हो, बहन हो, माँ हो, कबीले के हो, अपने मज़हब के हो या गैर मज़हब के हो, कोई भी हो, किसी इस तरह जहरियत और मारियत की इजाज़त इस्लाम देता ही नहीं है मैडम। यानी किसी भी चीज़ से नाराज़ होके, खफा होके अगर लगे कि परिवार की इज्जत को नुकसान पहुंचाया, कुछ भी किया, तो उसकी इजाज़त नहीं है कि उसको आप। जान बड़ी अनोखी चीज़ है, रब ने जान इसलिए दी है। एक कुरान शरीफ की आयत है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंस। कुरान में एक जिन्न का लफ्ज़ आया, एक इंसान का। इस इंसानों से वो सारे इंसान मुराद हैं जो सारी दुनिया में रहते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म, किसी भी मजहब, किसी भी मुल्क, किसी भी देश के क्यों ना हो। रब ने, ईश्वर ने, भगवान ने जब पैदा किया है इनको तो सिर्फ इबादत के लिए। अब इबादत कौन सी हो, ये ज़रूरी नहीं है कि वो मस्जिद में जाके सजदा ही करे। अपने एतबार से जिस मजहब में जो पैदा हुआ वो अपने मजहब के एतबार से उसको याद करे, उसकी परिस्थिति और पूजा करे। तुमने दुश्मनी की तो इजाजत नहीं है कि तुम उसको कत्ल कर दो। अगर वो तुमको है तो उसको कत्ल कर दो या उसको मार दो, उसका गला घोट दो, उसका हाथ काट दो। शरीयत इस्लामिया इसकी सख्त तरीन शिद्दत के साथ मजम्मत करती है। और कत्ल अगर किसी ने कर भी दिया जानबूझ करके किसी का, तो उसके लिए कुरान में सजा है, मन कतला मुतअम्मिदन फजज़ाउ जहन्नम खालिदीन फीहा। अगर जानबूझ करके किसी ने किसी को कत्ल किया, उसकी सजा हमेशा हमेशा जहन्नम में है, वो किसी सूरत में निकाला नहीं जाएगा, हमेशा जहन्नम में जलेगा। इतनी बड़ी सख्त वईदात। चलिए ठीक है, एडम सीकर भी हमारे साथ हैं। इस्लाम हालांकि वो छोड़ चुके हैं, लेकिन उनका कहना है कि उनके पास बाकायदा कुरान हदीस का हवाला है जी, वो अपने मन से नहीं, वो कह रहे हैं कि उनके पास कुरान हदीसों का हवाला है जहां पर इस्लाम में जायज ठहराया गया। एडम, Exactly. अब दोनों आप लोग नहीं ठीक हो सकते, या तो मौलाना साहब ठीक हैं, एक सिंपल सा मैं इनके लिए सवाल रख देता हूँ। इतनी लंबी इन्होंने तमहीद बताई, अगर मैं उस तमहीद में जाऊं तो बहुत सारी कुरान की सूरतें हैं जहाँ पे इनको मसला आ जाएगा। फॉर एग्जांपल चैप्टर नंबर 47 के अंदर अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि ये प्रॉफिट के लिए बेफिटिंग नहीं है कि वो कैप्टिव ऑफ वॉर रखे जब तक वो ज़मीन के ऊपर मैसकार, कत्लो कताल ना कर दे। चैप्टर नंबर 9 वर्स नंबर 5 कहती है, जाओ कत्ल करो इन तमाम मुशरिकीन को, जहाँ पाओ घेरे में लो, इनको घात में लो, और जहाँ बैठे इनको मार डालो, कत्ल कर दो जब तक वो तौबा ना कर ले, ज़कात ना दे दे, नमाज ना कायम करें, यानी कि मुसलमान ना हो जाए। यानी कि और लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट में जाते हैं, सिंपल सा सवाल करते हैं, अगर शरिया इस्लामिया यहाँ पे नाफिज हो जाए, एक बाप का अपने औलाद को कत्ल करने के ऊपर कसास क्या है? मुझे सिंपल आंसर दीजिएगा सर, लंबा ना कीजिएगा। देखिए मेरे अजीज, बहरहाल मैं
میں آپ کو نہیں دیکھ رہا ہوں تو صحیح ہے، لیکن مجھے کو آپ نہیں دیکھ رہے، پرابلم ہے کچھ. دیکھیے آپ نے میڈم نے جو سوال کیا، جیسے میں نے آپ کو سنا، تھوڑا سا آپ بھی غور سے سنیں. آپ نے جو کیا، جو آیت جو آپ نے نمبر بنا، ہر ایک نوعیت کی ہے کہ آپ نے قصاص کیا ہے. قصاص کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی کو جان بوجھ کر کے قتل کر دیا، اب بے گناہ تھا، قتل کر دیا، تو اس کی سزا قتل کی سزا قتل ہی ہے. اگر تم نے کسی کو ستایا نہیں، کسی کو قتل نہیں. آپ غور سے سنیے. یہ نہیں پوچھا سر، یہ نہیں پوچھا سر. پہلے سوال سن لیں، کیونکہ آپ جو اتنی لمبی تمہید باندھ رہے ہیں، ارے تمہید اس لیے باندھی جاتی ہے کہ آپ غلط سوال کرتے ہو. سر ایک باپ نے اپنی اولاد کو قتل کیا ہے شریعہ اسلامیہ کے تحت، اسلامک شریعہ ڈاکٹرن کے تحت. کس لیے؟ اس باپ کا اس کا جرم کیا تھا میرے بھائی؟ اس کا جرم کیا تھا؟ آپ مجھے تینوں کیٹیگرائزیشن میں بتا دیں. کیٹیگرائزیشن نمبر 1، اس کا کوئی جرم نہیں تھا. سن لیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کیٹیگرائزیشن. اس کا کوئی جرم نہیں تھا، بلا وجہ قتل کیا، اس کے بارے میں بتا دیں. اس کا کوئی جرم تھا، اس کے بارے میں بتا دیں. اس نے دین اسلام چھوڑ دیا تھا، اس کے بارے میں بتا دیں. تینوں کیسز کے بارے میں بتا دیں سر. آپ کے لیے اوپن ہے، شریعہ اسلامیہ ریفرنس دے کے بتائیے گا. تمہید نہ باندھیں، کیونکہ ابھی آپ نے تقریباً 1 منٹ 60 سیکنڈ بولا، میرے سوال کے جواب کی طرف نہیں آئے. دیکھیے سوال سمپل ہے، جواب بھی سمپل. آپ کے سوال بنیادی طور پر غلط اور یہ جو ہے من گھڑت. دوسری چیز، کوئی باپ اپنے سن لیجیے. آپ میں نے آپ کو سنا کہ نہیں سنا؟ میڈم آپ ان کو، جب میں ان کی بات سننے ہوں تو آپ کو ان کو سننا چاہیے. میں ان کی بات سنا. کوئی بھی دنیا کا باپ بغیر کسی جرم کے اپنے بیٹے کو قتل نہیں کر سکتا. اگر بیٹے کو باپ نے قتل کیا ہے تو آپ یہ نوعیت بتائیں کہ کس بنیاد پر اس کو قتل کیا ہے. کسی بھی بنیاد پہ کیا ہو. ایک منٹ قادری صاحب، جی کسی کو کسی کی جان لینے کا حق نہیں ہے. ٹھیک ہے، اوکے، چاہے کتنا بھی بڑا گناہ ہو اس کے لیے، مطلب ٹھیک ہے، شریعہ کا بھی قانون ہے، دیش کے بھی قانون ہے، تمام چیزیں. ٹھیک ہے، تو ایک باپ اگر اپنے بیٹے کا قتل کرتا ہے، یہاں پر ایڈم کی بات سے میں سمجھ پا رہی ہوں، کسی بھی بات سے ناراض ہو کر، ناگوار گزری ہو، اسے اپنی عزت کے خلاف لگی ہو، اپنی شان کے خلاف لگی ہو، ایک آنر کلنگ کرتا ہے اپنے بیٹے کی، تو وہ ہتھیارہ نہیں کھلائے گا. باپ ہتھیارہ نہیں کھلائے گا، اس کو اس کی ہتیا کی سزا نہیں ملے گی. یہ ایڈم کہہ رہے ہیں. دیکھیے آپ اور وہ دونوں کا سوال میں لیکن آپ میری باپ، دونوں لوگ میری بات سنیں. باپ نے بیٹے کو قتل کیا، خواہ خواہ ایک دنیا کا کوئی باپ اولاد کو جگر سے پالتا نہیں کر سکتا جب تک کہ نوعیت نہ ہو. نوعیت کو ظاہر کیجئے. میں کہہ رہی ہوں مجھے نہیں پسند آیا، میرے پریوار کی عزت کے خلاف کوئی ایکشن لگا. ایسے میڈم کوئی باپ پسند نہیں کرتا. یہ من گھڑت سوال اور یہ اس کا. آپ اس کی کنڈیشن بتائیے نا. قادری صاحب آنر کلنگ کیا ہوتی ہے پھر؟ آنر کلنگ کیا ہوتی ہے پھر؟ اور آنر کلنگ کا مطلب؟ آنر کلنگ اپنے عزت کے لیے، اپنے رسوخ کے لیے، اپنے سمان کے لیے کسی کی ہتیا کرنا، اسے کیا بولتے ہیں؟ اور اپنوں کی ہتیا ہوتی ہے، وہ آپ کو پتا ہوگا. آپ ہی کرتی رہیں گی تو اپنی عزت کے لیے، اپنی حیثیت کے لیے آپ بھی سمجھتی ہیں اس سماج میں، اور انسانیت کا قتل سب ہے. لیکن باپ نے کس بنیاد پر کیا؟ یہ جو سوال کر گئے کہ آپ اتنی تمید مت باندھیے، یہ مت کیجئے، میں نے کلیئر کر دیا. تو آپ یہ بتائیے کہ کون سے جرم کی بنیاد پر باپ نے بیٹے کو قتل کیا؟ آپ اس کو بتائیے. ہم نے تو منع کر دیا. باپ ہتھیارہ کہلائے گا کہ نہیں، چاہے وہ بنیاد کتنی بھی صحیح کیوں نہ ہو. ارے ایسے کیسے ہتھیارہ ہو جائے گا؟ سنیے نا، اگر کوئی آدمی اپنے، میں آپ کو دے دیتا ہوں. بتائیے، کلیئر کیجئے نا آپ. میں کلیئر کرتا ہوں. میں نے آپ کو 3 چیزیں دی تھی، آپ نے سنا نہیں تھا، آڈینس سن چکے ہوں گے. 3 چیزیں میں نے دی تھی، 3 کیٹیگرائزیشن. کیٹیگرائزیشن نمبر 1، بلا وجہ قتل کیا. I don't care. بلا وجہ کوئی قتل نہیں کرتا میرے بھائی، یہ غلط ہے. حضرت سن لیں. ارے سن رہے ہیں آپ کی بات، آپ حوالہ دیجئے. ایسے تو میں بھی ایسے کہنے سے کچھ نہیں ہے. آڈیشن کو گمراہ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ اس کا حوالہ دیے کہ فلاں مقام پر فلاں جگہ اس طریقے نے ایک باپ کو قتل کیا. اس طریقے سے آپ آدھی بات کو چھپا کر کے اور اس کو گمراہ کریں گے تو ایسا کام نہیں چلتا. مسند احمد حدیث نمبر 346. الفاظ حدیث بیان کیجئے. حضرت عمر بن الخطاب کے زمانے میں ایک شخص خطاب نہیں ہے، وہ عمر بن خطاب ہے. وجہ قتل کیا. پہلے الفاظ صحیح کیجئے. عمر بن خطاب، خطاب نہیں، خطاب ہے وہ لفظ کو صحیح بیان کیجئے. خطاب ہی بولا. سنے، کانوں میں سے چونیاں نکالیں حضرت. آپ الفاظ، زبان کو بھی ذرا صحیح کریے. میرے کان صحیح ہیں، تمہارے کان غلط ہوں گے. اگر ڈیبیٹ پر بیٹھا کریں تو الفاظ کو صحیح بہترین طریقے سے. میں نے آپ کو نہیں، یہ آن کان ناک، یہ پڑھی لکھی زبان نہیں ہوتی ہے. الفاظ صحیح طریقے سے رکھیے. آپ اپنی مریادہ کو سمجھ گئے نہیں آپ؟
भाषा को अंदाज में लीजिए अदब के साथ। आपको हजरत कह के बुला रहा हूँ। हजरत नहीं किया, हजरत बाद में कहा है आपने। कान वान ये चीजें पढ़ी लिखी जबान नहीं होती है भैया। हजरत कह रहा हूँ आपको। किसको? क्या हो गया मौलाना साहब, इतनी जल्दी थक गए? क्यों थक गए? अभी तो सिंपल सा, अभी तो 2 और कैटेगराइजेशन रहती है, अभी तो पहली कैटेगराइजेशन कोई कंडीशन नहीं है आपकी। अल्फाज़े हदीस इस तरीके से इस्लाम को अगर बदनाम करने से आप जैसे लोगों से न हम थके हैं, न थके थे, न इंशाल्लाह थकेंगे। हक हक होता है, बातिल बातिल होता है, राइट? बातिल बातिल होता है। हंसने से और इसके ये बात अच्छा ठीक है, एक सेकंड आपकी क्या सवाल है पूछिए, कादरी साहब जवाब देंगे। वो कह रहे हैं कि वो थके नहीं है, वो जवाब देंगे। एक एक करके सवाल पूछिए, वो यहीं इस शो पे आपके हर सवाल का जवाब देंगे। बोलिए। 3 कैटेगराइजेशन कादरी साहब एक ही बार में पूछ लूं या अलग अलग सवाल पूछूं? कादरी साहब की मर्जी से पूछूं। नहीं मेरी मर्जी, ये सवाल करें, मैं कंडीशन के मैं हवाले से अल्फाज के साथ मैं बैठा हूं इंशाल्लाह। चलिए पहला सवाल। कैटेगराइजेशन नंबर 1, you do not know the reason. कैटेगराइजेशन नंबर 2, उसने कोई गलत काम किया है, गुस्सा हुआ और बाप ने कत्ल कर दिया। कैटेगराइजेशन नंबर 3, वो मुर्तिद हो गया। मेरे भाई आप तर्जमा पढ़ रहे हैं या हदीस का तर्जमा या हदीस बयान कर रहे हैं, ये बताएं। मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूं ना। क्वेश्चन ये क्लियर कीजिए पहले आप कि आप किताब में से देख रहे हैं या हदीस का तर्जमा बयान कर रहे हैं, वो बताइए। वो कह रहे हैं आप हदीस एग्जैक्टली पढ़िए, शब्दशः तर्जुमा मत करिए। हाँ, अल्फाज़े हदीस बयान, अगर हदीस पढ़ रहे हैं तो अल्फाज़े हदीस पढ़िए, तर्जुमा नहीं पढ़िए। इसलिए कि तर्जुमे में लोगों ने अपने एतबार से अरबी जबान को, इस्लाम को गलत दिखाने के लिए अपनी मर्जी से तर्जुमा किया। आप अल्फाज़े हदीस पढ़िए, किताब का नाम बताइए, रावी का नाम बताइए। कादरी बैठा आपका जवाब देने के लिए। हंसने से कुछ नहीं होता है, हंसने से कुछ नहीं होता। हंसने से क्या फायदा? ये बचकानी बातें हैं। मैंने तो सवाल रखा है सर। मैंने रखा, ये आप हंस रहे हैं, लोगों को दिखा रहे हैं कि मैं हंसना भी जानता हूँ। ये बचकाना बातें, जिम्मेदार जगह है ये। नहीं, क्यों गुस्सा कर रहे हैं? मैं क्यों? अरे मैं गुस्सा करता ही नहीं, मेरी आवाज ही ऐसी है भाई, मैं क्यों गुस्सा करूं आपसे? हजरत फिर मैंने तो अभी सवाल किया है, हदीस तो पढ़ी ही नहीं। तो पढ़ के सुना दो। नहीं, अभी मुझे सिर्फ सवाल करना है आपसे। क्या? पहले हदीस सुनाइए। पढ़ूंगा। हदीस सुनाइए पहले सवाल का जवाब तो आज, फिर हदीस भी पढ़ूंगा। हाँ तो पढ़िए, सुनाइए। अच्छा जरा मुझे ये बताइए, तारिक दीन के ऊपर क्या सजा है? तारिक का मतलब क्या है? आप तारिक से समझते क्या हो? जिसने दीन को छोड़ दिया उसकी सजा क्या है? तारिक को कौन सा? हाँ देखिए, एक मिनट, जो आपने सवाल किया उसी पर की सजा बता दें। भाईजान बात सुने। तारिक का मतलब आप समझते तो से तारिक पढ़ रहे हैं या ता से तारिक पढ़ रहे हैं? आप ये बताएं। सर मैं अलिफ से तारीख पढ़ रहा हूँ। अलिफ से तारीख कोई आता ही नहीं, अलिफ से तारीख कोई आया नहीं पूरी अरबी जबान में। अगर हो तो मुझे दिखा दो। अरे हजरत, बातों में से बात निकालने की बजाय अगर आप जवाब दे दें तो ज्यादा बेहतर होगा। आप जब गलत बोलोगे भाई तो गलत पहले मतलब तो साफ रखिए कि आप बोलना क्या चाह रहे हो। मुंह छुपा के बोलने से कुछ नहीं होता, सामने मुंह छुपाना ही तुम्हारी अलामत ये है कि तुम बिल्कुल इस्लाम के लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हो। चाहते हैं पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान को छोड़ो, गलत, हिंदुस्तान की बात है। पाकिस्तान का नाम मत लो, पाकिस्तान का नाम, मैडम पाकिस्तान का नाम ले लीजिए, हिंदुस्तान की बात कर लेंगे। पाकिस्तान का नाम मत लीजिए, हिंदुस्तान में बैठे हिंदुस्तान की बात करो आप। गलत। इस्लाम हिंदुस्तान में आया था सर। अरे वो कुछ नहीं, आप अपनी डिबेट पे जिससे मकसद से आए हो आप वो मकसद बयान कीजिए। हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इससे कोई लेना देना की बात करते हैं ना, हिंदुस्तान पाकिस्तान नहीं। मेरे शो का नाम ये नहीं है क्या कहता है हिंदुस्तान का मुसलमान, क्या कहता है हिंदुस्तान का इस्लाम या पाकिस्तान का इस्लाम। मेरे शो का नाम है क्या कहता है इस्लाम, तो इस्लाम की बात करते हैं। आदम आप भी इस्लाम तक ही सीमित रहे। पाकिस्तान हिंदुस्तान ना कादरी साहब आप करें ना आजम आप मैनुअल उमदा सालिक सेक्शन O2.0 clearly states, according in the book of justice clearly states, एक बाप को और एक माँ को, ये इस हजरत इमाम शाफी रहमुल्लाह अलैह का लिखा हुआ शरिया मैनुअल है। उमदा तो सालिक दुनिया में कहीं से भी आप ले सकते हैं, सारी दुनिया जानती है, मौलाना साहब जानते होंगे। एक बाप को और एक माँ को अपने बच्चे या अपने बच्चों के बच्चे के कत्ल करने के ऊपर किसास नहीं है। जी हजरत क्या कहते हैं? देखिए आपने ये जो बयान किया, पहले तो दूसरी चीज़ ये है कि आप पहले लफ्ज़ जो आपने पहले इस्तेमाल किया था तारीख,
तारीख दो तरीके से होता है, एक तोय से तारीख होता है, एक तारीख से तारीख होता है। देखिए आप सब बोलते हैं, आपके अंदर परेशानी ये है कि जब आप बोलते हो तो फिर दूसरे को भी सुनने का मादा रखो, तभी निकल के आएगा कि सच्चा कौन है और गुमराह कौन कर रहा कौम को। समझ लीजिए, ये जो आपने इमाम शाफई का नाम लिया और इमाम शाफई के लिए बात लिया, इसका सबूत आपके पास अगर है कुरान की रोशनी में या अहादीस मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की या तारीख के एतबार से, तो आप पढ़ के बताइए। सर मैंने आपको बताया है, मैं आपको बताता हूँ, उम्दा सालिक पेज नंबर 584 हिंदी में बात कीजिए, मैं थोड़ा इंग्लिश का कम समझता हूँ, इंग्लिश में कम समझता हूँ, 5 नहीं, आप थोड़ा हिंदी में बात करें। मदरसे के अलावा भी कुछ पढ़ लेना था ना, फिर आप मैं पढ़ लेता, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं इंशाल्लाह आज भी काफी हूँ और कल भी काफी था। इस तरह की टांटिंग करने से आपको गुमराह करने का मौका मैं कौम को नहीं दूंगा इंशाल्लाह। आप जैसे मुंह छुपा करके शर्मिंदा लाचार होने वालों को इंशाल्लाह मौका नहीं दिया जाएगा। हक था, हक है, हक रहेगा इंशाल्लाह। आपको जो बयान किया जाए वो इधर उधर की टांटिंग से कोई फायदा नहीं। गोली खा लें, गला खराब हो जाएगा, बहुत ज्यादा चीख रहे हैं आप। अरे मेरी तो आवाज ही ऐसी है, तुम्हारी तो आवाज इसलिए पता नहीं चलेगी कि पर्दे में बैठे हो। तुम्हारा तो जुर्म यही है मेरे भाई के मुंह छुपाए बैठे हो। क्या कहती है हदीस पढ़ के बताइए। सर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी मुसलमान का जो, अरे यार ये तो सही है, मैं क्या कह रहा हूँ, अल्फाज हदीस पढ़िए, तर्जुमे के ऊपर मुझको यकीन नहीं है तुम्हारे। हलाल नहीं है ना, अलबत्ता 3 बातों में से। अल्फाज हदीस पढ़िए, अल्फाज हदीस, अल्फाज हदीस पढ़िए, तर्जुमा नहीं। जी एक मिनट एडम, इनका ये कहना है कि आप अपनी मन से इंटरप्रिटेशन पढ़ रहे हैं, आप अल्फाज हदीस पढ़िए। इज इट पॉसिबल? और क्या? अच्छा तो मैं ये पढ़ देना, चले जाएं। मैं इन्हें कहता हूं सुनन इब्ने माजा 2534 पढ़ के दिखा दे मुझे सिर्फ। इब्ने माजा किस किताब का नाम है बताइए। मैंने ये कह दिया, मैंने ये कह दिया 2534 पढ़ दे, तर्जुमा कर दे बस। मैंने तुम्हारे सारे सवालों का जो बेहुदा सवाल इस्लाम को बदनाम और नाकाम, कादरी साहब चलिए, एडम को पढ़ना नहीं आता, एडम को नहीं आता, आपको आता है, तो वो आपको हदीस का नंबर बता रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आप पढ़ दीजिए, आप मौलाना हैं, आप जानकार हैं, आप तर्जुमा बता दीजिए ताकि दर्शकों तक सही जानकारी जाए, गलत जानकारी ना जाए। एडम गलत बात फैला रहे हैं, तो आप पढ़ दीजिए। एडम नंबर बताइए, वो पढ़ेंगे। अच्छा आपकी बात पूरी हो गई मैडम, अब मैं कहूं 534 ना, अब मैं कहूं मैडम कुछ, ठीक है आप पढ़ दीजिए। सुनिए ना, अल्फाज हदीस पढ़ दीजिए कादरी साहब। और 1 मिनट, ये काय के लिए बैठे आने के बाद मेरे, अगर मैं पढ़ दूंगा आपको तो नहीं ये आती क्या? के आने के बाद ये काय के लिए आने के बैठे? कादरी साहब आपको नहीं आती, वो तो गलत बोल रहे हैं। तो इनको क्या आता है, ये काय के लिए बैठे हुए हैं? नहीं कादरी साहब, अगर वो गलत है, वो तो मैं तो आप इस्लाम आप जो कह रही हैं मैं आपका सपोज करता हूं। मेरी बात समझिए, मैं नहीं चाहती हूँ कि कोई भी मेरे प्लेटफॉर्म पर आकर गलत बात कहे। अगर आप किसी को कह रहे हैं कि वो तर्जुमा गलत कर रहा है, गलत बयानी कर रहा है, तो आप प्लीज, तमाम मुस्लिम, हिंदू, सिख, ईसाई, न जाने कितने लाखों लोग इस शो को देखेंगे, आप प्लीज सही तर्जुमा, सही अल्फाज हदीस पढ़कर उन लोगों को बताइए कि ये आदमी गलत झूठ फैला रहा है। आपकी जिम्मेदारी है। देखिए, कुरान का मकामो मर्तबा हदीस से बहुत अफजल व आला है मैडम। अब मेरी आप बात सुने, बीच में ना बोले। जब कुरान ने ऐलान कर दिया, देखिए बोल गए कादरी साहब, आपने कहा कुरान का तर्जुमा बहुत ऊपर है, सूरत तौबा सुनिए, कुरान का सबसे मकाम, कुरान की आयत पाक, मन कतला मुताम्मिदन फजज़ाउ जहन्नम खालिदीन फिया, सबसे पहले कोट करके मैंने आपको बताई। मज़हब इस्लाम किसी के कत्ल की इजाजत नहीं देता। मुझे नहीं मालूम कादरी साहब, मुझे नहीं मालूम, तो फिर आपने कहा कि इनका इंटरप्रिटेशन गलत था। आप मौलाना हैं, ये धर्म छोड़ चुके हैं, तो मैं आपकी बात को ज्यादा तरजीह दूंगी। तो कुरान आपकी बात का ज्यादा सम्मान है, सुनिए ना, आपकी बात का ज्यादा सम्मान है बनस्पत एक शख्स के जिसने इस्लाम छोड़ दिया, ठीक है, वो इस्लाम के बारे में क्या कुछ बोल रहा है, उससे ज्यादा अच्छा है कि अगर वो गलत बोल रहा है, लोगों को भड़का रहा है, गलत जानकारी दे रहा है, तो बतौर मौलाना ये आपका फर्ज है कि मेरे शो पर आप सही आयत पढ़कर, उसका सही तर्जुमा कर अल्फाज हदीस पढ़कर लोगों को बताएं और एडम साहब की पोल खोल दें। मैं कुरान की आयत पढ़ा, उसका तर्जुमा बताया, आपने सुना? कुरान की आयत मुबारका हक थी, हक है, हक रहेगी। ये कौन सी वाली आयत की बात कर रहे हैं? ये दोनों सेम है। देखिए सुनिए, मेरे को अरबी नहीं आती, मैंने कुरान नहीं पढ़ी, ये दोनों आयतें सेम है या अलग अलग? कौन सी? ये जो बोल रहे हैं। अरे मैं, आप तो उसको सुननी नहीं रही, बीच में एकदम टोक देती हो। नहीं, आपने पढ़ के पहले सुनाई थी ना। सुन तो लीजिए, मन कतला मुताम्मिदन फजज़ाउ जहन्नम खालिदीन फिया,
یہ ایک قرآن کی آیت، اس کا اردو ترجمہ یہ ہوگا، ہندی ترجمہ میرے سارے ناظرین سنیں کہ اگر کسی نے قصدن جان بوجھ کر بغیر کسی گناہ کے اگر کسی کو قتل کر دیا تو وہ جہنم سے نکالا نہیں جائے گا، جہنم میں غرق ہوگا۔ ٹھیک ہے، یہ تو اور یہی حق ہے قرآن کا اعلان۔ قادری صاحب یہ ایک آپ کی آیت ہوئی، آپ نے جو پڑھی اس کا ترجمہ آپ نے کر دیا، اب ایڈم والی بھی پڑھ دیجئے جو ایڈم چاہتے ہیں۔ ایڈم کون سی چاہتے ہیں آپ؟ ایک سیکنڈ، قادری صاحب کو تو سب زبان میں آتا ہے ایڈم، وہ الفاظ سے پڑھ دیں گے۔ ایڈم کون سی آپ بتائیے، دو بتائیے، دو چاہتے ہیں وہ آپ پڑھ کے ان کا انٹرپریٹیشن کر دیں۔ یہ تو کچھ چاہتے نہیں، ان کے پاس تو جھوٹ کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں۔ ارے تو ان کا جھوٹ کی پول کھولیے، میں تو آپ کو اتنا بڑا پلیٹ فارم دے رہی ہوں قادری صاحب، پھر آپ کہیں گے کہ بنا صاحب دل توڑ دیتی ہیں، آپ پلیٹ فارم نہیں دیتی ہیں۔ ایڈم آپ بتائیے، وہ پڑھیں گے اور آج آپ کا جھوٹ سامنے لائیں گے سب کے۔ جی مجھے ایکسپوز کر دیں، سورۃ توبہ کی آیت نمبر 5 پڑھ دیں پلیز۔ کس کو؟ آپ بتائیے، میں مجھ سے جو سوال ہوا میں نے پڑھ دی، آپ خالی اعتراف۔ دیکھیے ناظرین سمجھتے ہیں کہ یہ ایک گروہ پیدا ہوا ہے، انشاءاللہ ہمارے ناظرین ان کی غلط کے لیے کچھ نہیں ہوگا۔ ارے قرآن کی آیت، قرآن اجازت نہیں دیتا کہ کسی کا قتل کیا جائے، کسی کو ناحق ستایا جائے۔ میرے ناظرین دیکھ لو کہ ایک جو منہ چھپائے بیٹھے ہیں وہ اسلام کے خلاف بول کر کے اسلام کی طاقت کے اوپر بڑی ذمہ داری ہے آج۔ قادری صاحب آج آپ کے اوپر بڑی ذمہ داری ہے، یہ شخص خود چیلنج کر رہا ہے کہ اسے جھوٹا ثابت کریں، اسے ایکسپوز کریں، کریے آج آپ۔ کس کو؟ اور ایک اور آیت ہے، قد جاءکم رسول من اللہ نور۔ ایک اور چھوڑیے نا، جو یہ بول رہے ہیں وہ والی پڑھ کے ان کو بتائیے غلط بول رہے ہیں، غلط بول رہے ہیں۔ اگر یہ بولتے رہیں گے تو آپ بھی ان کا ساتھ دیں گے، ان سے بھی کچھ پڑھائیے۔ سنیے نا میری بات، ان کو بھی تو دیکھ لیجئے کچھ پڑھ کے آئے ہیں یا نہیں، یا خالی منہ چھپا کر کے بیٹھے۔ یہ تو غلط، یہ تو خود کہہ رہے ہیں کہ میں تو جھوٹ بول رہا ہوں، پروپیگنڈا پھیلا رہا ہوں، یہ تو کہہ رہے ہیں میرا جھوٹ ثابت تو کرو۔ تو ہمارے ان کے آپ کا فرض ہے نا بطور مولانا، بطور اسلام کے رکشک، ان کے جھوٹ کا پردہ فاش کرنا۔ بتائیے کون سی آیت پڑھنی ہے اور کون سا ترجمہ کرنا ہے، آج کریں گے مولانا صاحب، اور آپ کا جھوٹ دنیا کے سامنے لائیں گے۔ ایڈم سورہ توبہ کی آیت نمبر 5 پڑھنے کو بول رہے ہیں شاید۔ ہاں تو سورہ، ہاں جی نہیں تو 123 پڑھ دیں، وہ آسان ہے، ذرا ہلکی ہے۔ کون سی والی؟ بڑی سٹرونگ ہے، ان کو ذرا ڈبل ڈوز لینی پڑ جائے گی بعد میں، تو 127 پڑھ دیں۔ 127 پڑھ دیں، چوائس دی ہے بھائی، 5 پڑھ دو یا 127 پڑھ دو۔ آپ کی ڈبل دو دو یا کچھ ہو، حل جزاء الاحسان الا الاحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ ان کا حشر یہ ہوگا، قد جاءكم رسول من الله انفسكم جاءكم في انفسكم ما جاء قال منه يتفكرون تتفكرون اني جاعل في الارض خلیفہ۔ نہیں تو یہ آیت نمبر 5 ہے۔ کس کو؟ یہ مکاری ہے، یہ داد و دہیش ہے، اسلام نہ بدنام ہوا ہے، آپ جیسے لوگوں سے نہ بدنام ہوگا، وہ حق تھا اور حق رہے قادری گا۔ صاحب ضروری نہیں ہے سب کو سب کچھ یاد رہتا ہو، کہ آپ کو آیت یاد نہیں ہے تو کھلے دل سے سویکار لیجئے مجھے نہیں آتی۔ کون جو یہ بول رہے ہیں سورہ توبہ کی آیت نمبر 5؟ کون سا یاد آتا ہے؟ آپ سارے ان کو نہیں آتی ہے، آپ بھی مان لیجئے نا، انہوں نے تو کہہ دیا مجھے نہیں معلوم۔ ان کو کالی منہ چھپانے کے لیے اسی لیے بٹھالا کہ ایک آ جائے۔ یہ تو اگر یہ لا کے اعتراض کریں گے، اور قرآن یہ بھی کہتا ہے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا۔ قادری صاحب آپ دوسری دوسری پڑھے جا رہے ہیں، جو یہ بول رہے ہیں وہ کیوں نہیں پڑھ رہے ہیں؟ کیا ان میں کچھ غلط لکھا ہے؟ اچھا قادری صاحب ایک منٹ میری بات سنیے، قادری صاحب میری ایک بات سن لیجئے۔ ان کے بیہودہ باتوں کے جوابات دینا کوئی ضروری نہیں، حق ہے ہمارا رہے گا۔ ان کے سوالوں کے جواب نہ دو، ابھی آپ نے کہا سارے سوالوں کے جواب دیں گے، ابھی آپ کہہ رہے قرآن کا آپ کے سارے سوالوں کا جواب دے رہے ہیں، تم خالی بیٹھے ہو۔ آپ اس کو تسلیم، آپ نے کچھ پڑھ کے نہ الفاظ حدیث آپ نے پڑھی، نہ کوئی حدیث کا ترجمہ 20-24 کرنے کے بعد کر دے تو لوگوں کو پتا چل جائے۔ کوئی احادیث پڑھی آپ نے؟ آپ کو اوپن دے رہا ہوں۔ اچھا چلے ایک سمپل سی بات کرتے ہیں۔ کس کو؟ ایک سیکنڈ آپ وہ پڑھ دیجئے۔ قرآن سورہ توبہ، آپ دیکھیں سورہ توبہ، آپ سورہ نحل کی آیت نمبر 50 پڑھ دیجئے، سورہ نحل کی آیت نمبر 50 پڑھ دیجئے، منہ مانگا انعام دوں گا۔ سورہ نحل کی آیت نمبر 50 پڑھ دیجئے۔ آپ جیسے لوگوں کا چہرہ قرآن نے بے نقاب کر دیا ہے۔ اچھا ایک بات سنیے، ایک منٹ، قادری صاحب انہوں نے آپ کو 3 آیت پڑھنے کو بولی ہیں، آپ نے ایک بھی نہیں پڑھی، آپ کو آتی نہیں ہے کیا؟ جب آپ سنتی نہیں، جب آپ جانتی نہیں کہ قرآن کیا ہے تو میں آپ کو بتاؤں۔ ایک سے میں بولوں قادری صاحب، آپ کے سامنے پڑھا پھر آپ مجھ سے کہہ رہی ہیں کہ آپ نے کوئی نہیں پڑھی۔ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں بول تو نہیں رہا ہوں۔ ایک سیکنڈ قادری صاحب میں بولوں اگر آپ کو ٹھیک لگے تو؟ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ آپ کا نام کیا ہے، اور آپ اپنے ابا کا نام بتائیں گے تو جواب تو غلط ہی مانا جائے گا۔ قرآن کی آیت میں اگر وہ کہہ رہے ہیں آیت نمبر یہ پڑھیے، سنیے نا میری بات، آپ آیت سنا رہے ہیں، میں نے آپ نے ان کا انٹرپریٹیشن کیا، میں پورے سمان کے ساتھ آپ نے جو آیت سنائی، آپ نے جو ان کا ترجمہ کیا، پورا سمان ہے، پورا سمان ہے، ہاتھ جوڑ کے سمان ہے، ٹھیک ہے؟ اوکے، اب آگے بڑھیں،
हाँ एडम सीकर एक सेकंड मैंने जो आपने सुनाया, जो तर्जुमा किया, जो सीख लिखी है उन आयतों में, वो उनको मैं सराखों पर बैठाती हूं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर एक शख्स कह रहा है कि ये आयतें भी पढ़ के बताइए, इस शख्स में कुछ ये कह रहा है उन आयतों में गलत लिखा है, उन आयतों में ऐसी बातें लिखी हैं जो उनकी बात को सपोर्ट करती हैं, तो आप या तो वो आयतें जानते नहीं तो कोई बात नहीं, जरूरी नहीं है सबको सब कुछ 24 घंटे याद रहे, या तो ये बोल दीजिए। और अगर आपके पीछे कोई वजह है कि आप जानबूझकर उन आयतों को पढ़ने से आप खुद को रोक रहे हैं, क्या उनमें कुछ गलत लिखा है? अच्छा, अब मेरी बात क्या वजह है? आप सीधा सीधा वजह बता दीजिए मुझे। आप मेरी बात भी सुनेंगे? मेरी बात भी सुनेंगे? मैंने 3 आयतें पढ़ के तर्जमा करके सुनाया। वो तीनों वो नहीं थी जो उन्होंने कहा। मैडम, मैंने आपको बड़ी गौर से सुना। मैंने आपसे कहा, मैं आपसे आपका नाम पूछ रहा हूं, आप अपने अब्बा का और अम्मी का बताएंगे तो जवाब सही नहीं हो जाएगा ना। अगर उत्तर प्रदेश की राजधानी पूछूंगी और आप मुझे मध्य प्रदेश की बताएंगे सर, मैंने क्या कहा? अगर आपसे मैं सवाल, अगर इम्तिहान में सवाल आया है उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है, आप मुझे मध्य प्रदेश की राजधानी का जवाब देंगे तो वो जवाब नहीं माना जाएगा सर। सूरह नहल की आयत नंबर 50 पढ़वाइए। अरे सर, मैंने मौलाना कादरी साहब सुनिए, मैंने आपसे पूछा कि अगर आपसे उत्तर प्रदेश की राजधानी पूछा और मध्य प्रदेश की बताएंगे तो उससे कोई फायदा नहीं होगा। किया 3 आयतें पढ़ी, तीनों का तर्जुमा बयान किया। सूरह नहल की आयत नंबर 50 आप इनसे पढ़वा दीजिए। मुझे इसीलिए वो बोलाना चाहिए जिसको इल्म हो, इनको इल्म नहीं है, ये भी टीवी का बोलाना। लेकिन एडम इल्म नहीं है। एडम एक बात बताइए, इनको आप क्या आरोप लगा रहे हैं कि आपको हदीस का अल्फाज हदीस नहीं आता? क्यों नहीं आता? आपने अपनी मर्जी से, अरे वो आप मौलाना, आपको नहीं आता तो उनको भी नहीं आएगा ना सर, आपका तो काम है पढ़ना। हमको तो पढ़ के बता रहे ना, हमने तो पढ़ के बताया, इनको एक भी पढ़ के नहीं बताया गया। ठीक है एडम, आपको सूरह नहल की आयत नंबर 50 बढ़ाते हैं। आप सिर्फ अपने मनगढ़ंत बातें कर रहे हैं। आयत नंबर 50 पढ़ के दिखाएं। का क्या करूं सर? गलत पढ़ रहे हो आप, गलत है ये, गलत है ये। अरे गलत है, तौबा करो। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सही कर दे। इस पेट पे बैठ के कुरान का मजाक मत उड़ाओ। गलत पढ़ रहे हो तुम, ये शर्म आना चाहिए तुम्हें यार। अगर ऐसे गलत पढ़ोगे तो सही नहीं होगा। कुरान के साथ मजाक मत करो। गलत मत पढ़ो एक भी लफ्ज़। सही कर दो। अगर मुंह छुपा के बैठने से गलत पढ़ोगे तो बेहतर नहीं होगा। ये कुरान है, इसके खिलाफ अगर नहीं गलत है ये। कादरी साहब ये गलत पढ़ रहे हैं, कुछ नहीं आता, आप तो पढ़ दो। तो आपने इनको बैठाया क्यों फिर? आप सही पढ़ दो। इनकी पोल खोलने के लिए बैठाया, इनकी पोल खोलने के लिए बैठाया। इस्लाम को बदनाम करते हैं, इनकी पोल खुल जाए इसलिए बैठाया। आप खोलो ना इनकी पोल, आप सही पढ़ दो। इस्लाम की पोल खोलने के लिए इस्लाम की नहीं, इनकी पोल खोलने के लिए। आप सुनिए कादरी साहब, मेरी मती मारी गई है कि मैं एक पैगंबर साहब, एक कितने पाक साहब, एक रिलीजन के बारे में कुछ बोलूंगी। आप सुनिए मेरी बात, पूरी बात सुनिए कादरी साहब। मैंने इनकी, आप कह रहे हैं ना कि इनको क्यों बैठाया, चलिए अगर ये गलत है, ये इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, तो इनकी पोल खुल रही है आज दुनिया के सामने, इनका असली चेहरा आ रहा है, बेनकाब हो रहे हैं, इन्हें नहीं आती, ये गलत पढ़ रहे हैं, तो आप तो सही पढ़िए। अरे जब ये गलत पढ़ रहे थे, जब टोका ना टोका मैडम, टोका तो सही भी तो करो ना, सही तो बताओ। वो कह रहे सही, आप पढ़ दो, आप मौलाना हो, आपको तो आनी चाहिए ना। हाँ तो मैंने वजाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। ये बदतरीन चीज है, हक का हक है रहेगा। ये हाथी चलाएंगे, हाथ जोड़ेंगे और खाली ये हंस के दिखाएंगे, इसके अलावा इनके पास कोई चारा नहीं है। अरे भाई आपको अंब का नहीं पता, जो मैंने यही हक है। वजाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरानि मा हुवा शिफ़ाअ व रहमतुल लिल मुमिनीन व यज़ीदु ज़ालिमीना इल्ला ख़सारा। हाँ, ये वही चीज है, तुम गलत पढ़ोगे, यूट्यूब में देख करके पढ़ोगे जितना भी होगा, इसके आगे तुम बदनाम नहीं कर सकते। सारे नाज़रीन जानते हैं हक हक होता है प्यारे। सारे नाज़रीन जानते हैं कि मौलाना ने जवाब नहीं दिया। मौलाना आप, अरे तुमने जवाब नहीं दिया, मौलाना जवाब दे रहा। ना तुमसे हदीस पढ़ी गई, ना कुरान की आयत पढ़ी गई, तुम खाली मुंह छुपा के बैठे हो। मैंने पढ़ा, उसको सही कर दो। खाली मुंह छुपा करके बैठे हो, तुमसे कुछ नहीं होगा। मौलाना साहब, इन्होंने गलत पढ़ा, आप मौलाना हैं, आप सही तो कर दो कम से कम। अरे तो कर तो दिया, कितना सही करूं मैडम? एक मिनट, ठीक है, एक सेकंड। एडम आपने क्या गलत पढ़ा था, दोबारा पढ़ें, और जिसको सही तो कुछ और पढ़ा था, ये जवाब कुछ और दे रहे हैं। ठीक है, आपने क्या पढ़ा था? एक सेकंड एडम, आपने क्या पढ़ा था स्पेसिफिकली बताइए। इन्होंने आपसे कहा था कि आप 50 नंबर आयत पढ़िए। नहीं, जो मैंने भी पढ़ा, मैंने तो 50 नंबर आयत पढ़ा ही नहीं, मैंने तो एक सिंपल सी बात पढ़ा। अब इन्होंने कहा मैंने गलत पढ़ा, मैं दोबारा गलत पढ़ता हूँ। मौलाना जी सही करें, मन बद्दला दीनहु फअक्तुलू, सही करें, गलती को सही करें। देखो
یہ بدلا جو دین آپ بول رہے ہیں یہ آیت قرآن نہیں ہے, یہ الفاظ حدیث ہے. وہ بدلو, اگر کسی نے دین کو تبدیل کر دیا, دین سے خارج ہو گیا, دین سے نکل گیا, یہ اس کا ترجمہ ہے. اب اس سے کیا ثابت کرنا چاہتے ہو بتائیے؟ جو خارج ہو گیا اسے قتل کر دو. کس کو؟ غلط. مجھے بتائیے, نہیں, مجھے یہ بتائیے, میرے آقا دو جہاں سنیے, آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کفار, دیکھیے سنیے, میرے آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی وسلم میدان طائف گئے, لوگوں کو ستایا, میرے آقا نے ان کو قتل کرنے کا حکم نہیں دیا. میرے آقا نے فرمایا تھا کہ ان کو قتل مت کرو, ان کو ایذا مت دو, ہو سکتا ہے کہ ان کی نسلوں میں اسلام پروان چڑھے, اسلام کی خیر و بھلائی ہو. میرے آقا نے کبھی قتل کرنے کا حکم نہیں دیا. یہ آپ کا الزام غلط ہے. تاریخ طائف شاہد ہے, میدان بدر شاہد ہے, میدان خندق شاہد ہے. آپ کے الزام سے ناظرین دھوکے میں نہیں آئیں گے. جمعے کا خطبہ دینے آئے ہیں بھائی. خطبہ ہی تو ہے تم جیسے لوگوں کے دل کو آشنا کرنے کے لیے. تم سے خطبہ آتا ہی کب ہے؟ کعب بن الاشرف کو کیوں مروایا گیا؟ کس کو؟ ٹھیک ہے, کعب بن الاشرف کو. چلیے ٹھیک ہے, یہاں پر الفاظ حدیث ایڈم نے نہیں پڑھے, لیکن جو ایڈم نے آیتوں کے بارے میں کہا وہ مولانا صاحب نے نہیں پڑھی. دونوں نے اپنی اپنی آیتیں, دونوں نے اپنے اپنے انٹرپریٹیشن دیے ہیں اسلام میں آنر کلنگ کو لے کر. اسلام میں آنر کلنگ ہے, نہیں ہے, صحیح ہے, غلط ہے. آپ لوگ جائیں, آپ نے مولانا صاحب کی بات بھی سنی, ایکس مسلم ایڈم سیکر کو بھی سنا. آپ لوگ بھی جائیں, قرآن حدیثیں پڑھیں, اسکالر سے بات چیت کریں اور پھر اس مدے پر اپنی کوئی رائے قائم کریں. آپ دونوں ہمارے اسٹوڈیو میں ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور یہ دونوں آپ کے نجی وچار تھے, آپ نے تمام اپنی انٹرپریٹیشن, اپنی سمجھ سے یہاں باتیں رکھی ہیں. اس لیے ہم اپنی گزارش کریں گے اپنے درشکوں سے کہ وہ ضرور ان کے کہی ہوئی باتوں کو قرآن حدیثوں کے ذریعے, اسکالرز کے ذریعے دوبارہ جانچ لیں.